शहजाद साहब जो हैं उन्होंने ये कहा कि आपकी जो शादी हुई है वो सिर्फ और सिर्फ उनकी वजह से हुई है, अगर वो ये शादी ना करवाते तो शादी नहीं होती। तो उनसे पूछा गया कि किस सिलसिले में, किस तरीके से हकीम शहजाद साहब ने आपकी शादी कैसे करवा दी नबिया अली खान की। ठीक है, तो उन्होंने बोला कि हारिस का इलाज जो था वो मैं करवा रहा था, और वीडियो नबीहा आ जो गई है, है, नबीहा वीडियो जो है लाइव वो दिखा दें। जहनी इलाज बहुत 6 सालों से कर रही थी, जी जी। और मैं उन्होंने जो कहा इलाज कि कर मैंने रहा ये था। शुगर लगाया, गलती से बोला है ये सब अभी कुछ, आपको वीडियो आ गई है। उनकी जो है आपके सवाल का जवाब जो है वो आपको जो है उनकी वीडियो में मिल जाता है। मतलब मैं आपको एक बात बताऊं, ये इस तरीके का जवाब है कि सुनिए। जैसे अल्लाह माफ करे नाउजुबिल्ला कि कोई एक नया शादीशुदा कपल है और उसको ये बोला जा रहा है जी। कि जैसे कोई मर्दाना कमजोरी का इलाज कर रहे थे वो बैठ के। अच्छा, ये औरत जो इनके पास गई है ये हमारी जानी दुश्मन है। एक मिनट, ये स्पीकर पे वीडियो जरा कैम क्लोज। वो मेरे बड़े भाई हैं, हमारा आपस में फ्रेंकनेस लेवल है, गपशप है, ठीक है। तो मेरा उनसे मिलने का मतलब हकीम शहजाद जैसे कि एक मशहूर आम हकीम है, इसका मतलब हरगिज़ नहीं है कि उसने मुझसे दवाई ली है या उसने मेरे से कोई इलाज करवाया है, इलाज करवाया, या डॉक्टर नबिया अब मान गया ना कि इलाज नहीं करवाया। मतलब जो बातें की जा रही हैं। बात ये है कि डॉक्टर हारिस जो है ना, उनके साथ मेरा दोस्ताना है, ताल्लुक है, काफी मुलाकात वो कह रहे हैं मैंने प्यार में कहा। तो मिलते वक्त मैंने कहा यार तुम शादी क्यों नहीं कर लेते, तो उसने शादी कर ली। इसके पीछे कोई दवाई वाली कोई सीन नहीं है, कोई फक्की वाला सीन नहीं है, कोई माजून वाला सीन नहीं है, ठीक है। तो जस्ट इसको, और ये जो एंकर पर्सन मेरे दफ्तर में घुसी हुई है, इन्होंने ये पूरी बात जो है ना इस पे अपलोड नहीं की, उन्होंने ये कटिंग करके ये वीडियो डाली है। तो आप ये पूरा इंटरव्यू देखें और फिर जनाब मवाजना करें कि मैंने क्या बोला और उन्होंने क्या समझा। वो हमारी दुश्मन है, वो दुश्मन है जो शादी में फिक डालना चाहती थी। हाँ। उसके साथ एक बुलडोजर भी होता है, और इस एंकर हाँ। पर्सन को कहता हूँ बड़ा ये बुलडोजर। सुन ले। ठीक है, उतनी कर जितनी तू बर्दाश्त कर सके। थैंक यू। ये मगर औरत एक बात मैं हकीम शहजाद साहब आपसे जरूर करना चाहूँगी कि आपको ये बात नहीं करनी चाहिए थी कि मैं ये कह रहा था हारिस को कि अगर तुम शादी नहीं करोगे तो मैं नबिया से शादी कर लूँगा। हाँ। आप बहन बोलते थे, जब बहन का रिश्ता बोल देना और बहन का दर्जा दे दें तो उसके बाद वहाँ पे शादी नहीं बनती है। जब बहन का रिश्ता बन जाए ना, ताल्लुक बन जाए, वहाँ पर उसको ये बोल देना कि मैं तुमसे शादी करूँगा, मुझे नहीं लगता कि ये लेकिन कोई अच्छा एक बंदा गलती का इतराफ कर ले तो उसको माफ कर। फिर उसके बाद ये वाली बातें बोल देना, कजन मैरिज में भी तो शादी होती है, पहले भी तो भाई बहन ही बोल रहे होते। नहीं, जब बाद में आप किसी को बहन बोलते हैं ना और सगी बहनों से बढ़ के, भाइयों से बढ़ के लेते हैं, तो भाई बहन का रिश्ता अच्छा, होता है। ये आप खुद बीवियों वाले, हाँ जी, बिल्कुल। बच्चों वाले, आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि मैं आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करती। हो सकता है कहीं आप लोगों को लोग बुरा समझते हो, मगर मैंने कुछ आपके अच्छे पॉइंट्स भी सुने। मैंने सुना आप लोगों के घरों में नलके लगाते हैं, गरीबों की मदद करते हैं। जहाँ पर लोगों ने आपकी बहुत बुराइयां देखी वहाँ किसी ने अच्छाई शायद नहीं देखी। मैंने हमेशा लोगों के अंदर की अच्छाइयाँ ढूंढी हैं, तो मैं आपकी ये अच्छाई सुन के ही मैं आपकी रिस्पेक्ट्स में ये कहना चाहूँगी कि कभी नेक्स्ट टाइम ऐसी बात ना कीजिएगा, और इनको प्लीज़ एज वीडियो में सॉरी ज़रूर कीजिएगा और कहिएगा कि आपकी बहन है। जी बिल्कुल, उन्होंने कहा है वीडियो इसलिए अच्छा, चलाई है। बात हो रही थी एक बुलडोजर संडे की, हाँ। एक ड्रम की। ये कौन है ये संडे TikTok पे पे? आता है ये संडा। टिकटॉक पे आता है, आती है? ये आती दुश्मन है। है डॉक्टर नबिया का। हाँ 2 साल से हाँ ये हर चीज में फिक डालना चाहता है, चाहती अच्छा। है और औरत इतना है। नहीं, वो अच्छा, कहीं संडा। आपको तो नहीं चाहती है? पता नहीं क्या चाहती है वो। मुझे लगता है आपको चाहती है। 250 किलो की औरत वो- किसी को क्या चाहेगी? 250 वो कहीं पे अगर बोरिंग करनी हो ना, कहीं पे बोर देखा, बोर हाँ डीप होता है ना, हाँ। तो उसको मेरे ख्याल से ऊपर से जो है ना वो ऐसे किया जाए तो वहां पे बोर हो जाएगा। आपने कहा है कि मैं लोगों के प्रक्षे उड़ा दूंगी अगर किसी ने हारिस की तरफ आंख उठा के देखा, तो फिर ये अगर उठा के देख रही है जो कि 150 किलो की कोई आप कह रही नहीं, हैं वो कि मेरे इनकी खुशी में ना, इनकी खुशी, इनकी शादी की खुशी में, इनकी शोहरत जब इनको मिली, इनको जब अल्लाह ने इज्जत दी, तब से वो औरत परेशान है। हाँ। वो एक फ्रॉडन औरत है, वो बुलडोजर। किस किस के साथ फ्रॉड किया बताया ना कुल के? फूड व्लॉगर राबिया खान सदोजई के साथ फ्रॉड किया, ओके 80,000 का, अच्छा। आपकी डिजाइनर और मशहूर एंकर हिना सलमान के साथ फ्रॉड किया, 35,000 का। ठीक है। ये और एंकर भी है तो डिजाइनर आपने बताया एंकर था ना जी कि हैं, एंकर मॉर्निंग भी शो हैं, करती हैं। मॉर्निंग शो अच्छा। करती हैं। इसके अलावा S9 जो जुए की गेम है उसको प्रमोट करने वालों को FI और NCCI ने गिरफ्तार कर लिया ना, तो ये उनकी प्रमोटर है, ये तो उनकी ब्रांड एम्बेसडर है, इसको क्यों नहीं गिरफ्तार किया? मिलियंस जो है रुपीस ले चुकी है ये, हर और बंदे पे इसके गन साथ उछालती है। इसके साथ जो है एक और इसकी चेली या नरमोइन, वो NCCI के रिडार पे है लेकिन उसको गिरफ्तार नहीं किया जा रहा।
وہ اس نے بھی جوئے کی ایپ کو پروموٹ کیا, کتنی ٹرانزیکشن اس نے کیا, میرے سے ثبوت لے لو. انہوں نے کہاں سے ٹرانزیکشنز کی ہیں, کہاں سے لیے ہیں, کس کس کو جوئے کی ایپ کے پیسے دیے ہیں اور کس کس سے لیے ہیں, مجھ سے پوچھ لو, مجھ سے تصدیق کر لو, NCCI میرے پاس آ جائے, ہمارے پاس سارے ثبوت ہیں. تو ڈکی بھائی جو ہے وہ گرفتار ہو گئے, ڈکی بھائی کو پکڑ لیا. اچھا میں کبھی کبھی سوچتی ہوں وائی اونلی ڈکی بھائی, ڈکی بھائی سے دیہڑی بڑی لگ جائے گی نا. ڈکی بھائی کے علاوہ جو اور باقی جو دکانیں کھلی ہوئی ہیں ان کو اس بھی عورت پکڑا نے گیا, نماز یہ کا بات بھی مذاق تو ہے. اڑایا, اس کو پکڑنا تو پھر سب کو چاہیے نا, پکڑنا سب کو چاہیے. ایسے کہتا ہوں کہ رجب اگر نماز کا اس کو کہا گیا کہ مذاق اڑایا ہے, اس کو پرچے ہو گئے, تنقید شروع ہو گئی, اس کے جو ہے وہ فتوے لگ گئے. اس عورت نے اڑایا. روبی ملک جو کہ بلڈوزر ہے, ڈرم ہے, اور میں اس کو کیا کہوں, یہ ایک سنڈے ہے, اس نے ہماری نماز کا جو کہ اتنی, میں کیا کہوں کہ نماز سے بڑھ کر کیا چیز ہے, ہمارے یعنی کہ مسلمانوں کی اس نے عزت کو مجروح کیا ہے, اس نے ہمارے جو احساسات ہیں اس کے ساتھ کھیل لیا, یہ اس نے نماز کا مذاق اڑایا. اس پر جو ہے وہ FIR اور فتوے کیوں نہیں لگتے؟ سب سے بڑی بات اس نے جوئے کی ایپ کو پروموٹ کیا, یہ جوان پھر اور نئی نوکریوں کا لڑکیوں جھانسا دے کر جھانسا دیتی ہے کہ سرکاری نوکری لگوا کے دوں گی, 10-10 15-15 لاکھ کھاتی ہے. یہ ایک فراڈی ہے جس کے ساتھ بیٹھ کے کھاتی ہے, اسی کے ساتھ جو ہے اسی کی کریکٹر اسیسینیشن اور کردار کشی کرتی ہے. 2 منٹ دیں گی اور میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ ساری سیاست کہاں سے ہو رہی ہے. بتائیے. آپ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان ہی لائم لائٹ میں کیوں رہتی ہے, ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو ہی کنٹروورسی کا نشانہ کیوں بنایا جاتا ہے. سوال کوئی یہ بھی تو مجھ سے کرے نا کہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان ہی کیوں, کیا پاکستان کا مسئلہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان ہے؟ کیا پاکستان کا مسئلہ جو ہے وہ مہنگائی نہیں ہے؟ کیا پاکستان کا مسئلہ جو ہے وہ آپ کی آلودگی نہیں ہے؟ کیا پاکستان کا مسئلہ کسی غریب گھر میں جو ہے وہ راشن پہنچانا نہیں ہے؟ کیا پاکستان کا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو چھینک کب آتی ہے؟ ڈاکٹر نبیہہ علی خان اپنے نکاح کے موقع پر جو ہے وہ کتنے کلو کا جو ہے وہ زیور پہن کے بیٹھی تھی اور کتنے جو ہے وہ کروڑ کا جوڑا پہن کے بیٹھی تھی. یہ آپ لوگوں کی جو ہے وہ بات چیت رہ گئی ہے. گھر اپنا ہے یا نہیں ہے, عزت دار آدمی عزت سے اپنی صرف روٹی پوری کرتا ہے. میں کوئی اللہ معاف کرے سڑک چھاپ نہیں ہوں, میں جس گھر میں کرائے پر رہ رہی تھی اس پہ ابھی لاکھوں روپے کرایہ دے رہی تھی, اور میں جو ہے وہ اپنی محنت سے کماتی ہوں اور اپنی محنت سے جو ہے وہ خرچ کرتی ہوں. سیدھی بات یہ ہے کہ یہ 2 عورتیں ہیں, ایک وہ عورت جو اپنے آپ کو یوٹیوبر کہتی ہے جس کو میں کالی ماتا کہتی ہوں, اور یہ ہے بھی کالی ماتا. تو یہ جو ہے نا وہ اس طریقے سے یہ عورت جو ہے, یہ کون ہے کالی ماتا, کون ہے؟ یہ ایک یوٹیوبر ہے اور یہ اپنی جس طرح کی پرچے کرواتی ہے لوگوں پہ, یہ پرچے کرواتی ہے. پھر سیٹلمنٹ میں اقرار کے پروڈیوسر پہ اس نے پرچہ کروایا ہے, اقرار الحسن کے پروڈیوسر پہ, بلال پہ. آپ کی کو میں نے اقرار کے ساتھ بھی ویڈیو, آپ نے کوئی سپورٹ کی اقرار کو بھی؟ ہاں, شف سرکار والے معاملے میں ہم نے اقرار کو سپورٹ کی. ہم ہی کھڑے کس طریقے سے, کیسی سپورٹ کی, کیا 400 ینگ جرنلسٹ تھے, وہ ایونٹ میں نے کیا تھا, 100 چینل تھے میڈیا کے. میں نے لاہور سے کلر سعیدہ اقرار کے ساتھ اپنی ٹیم بھیجی تھی, جب یہ گیا تھا کہ اس کو جو ہے سپورٹ ہو اور اس کو کوئی مسئلہ نہ آئے. اور اقرار الحسن نے اس بات کو اپریشیٹ کیا, انہوں نے ویڈیو بنائی ہمارے لیے. پھر اوریا صاحب ہوں یا عمران ریاض ہو, بالا تر ہو کے کوئی نون لیگ کے حق میں لکھتا ہے یا بولتا ہے, یا پیپلز پارٹی کے حق میں لکھتا ہے یا بولتا ہے, یا PTI کے, یہ ہمیں نہیں, ہمیں اس سے سروکار نہیں ہے. ایز اے جرنلسٹ کھڑے ہوئے لوگوں, ایز اے جرنلسٹ, ایز اے کمیونٹی, کوئی کسی کا جھکاؤ کہیں پہ ہے کہیں پہ نہیں ہے, ہمیں اس سے سروکار نہیں ہے. ہمیں اپنی کمیونٹی سے محبت ہے, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. میں نے ریکوریاں کرائی لوگوں کے. ایک لڑکی تھی, اس کے پیسے کھا لیے تھے, DIG شارق جمال کا سالہ تھا, اس نے جو ہے وہ اس کا لاکھوں روپیہ کھا لیا تھا. وہ 10-20 گن مینوں کے ساتھ چلتا تھا اور تقریباً 10-12 ویگو ڈالے تھے اس کے پاس. میں نے اچھرے تھانے کے باہر گھیراؤ کر پریس کانفرنس کی, ایک دن میں ریکوری کروائی. پھر FIA آفس کے باہر ہم نے احتجاج کیا, وہ احتجاج بھی رنگ لایا, بہت بڑا کام تھا.